बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। आज ही हम सरकार मोहम्मद सन हुसैन के नाम का लंगर खुद पका कर न्याज तकसीम कर रहे हैं। तो जो मैंने दुरूद शरीफ पढ़ते हुए हर चीज़ खुद काटी है, तैयार की है, तो ये जो अब लंगर तैयार हो रहा है इसकी वीडियो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। मैं जी अफ़रीका में रहती हूँ, तो अफ़रीका में ये पहली दफ़ा मैंने न्याज जो है मोहम्मद सन हुसैन के नाम की तकसीम की है। अल्लाह जी बीबी पाक दामनों के सदके कबूल व मंजूर फरमाए। तो देखें किस तरह हमने जो है वो लंगर न्याज तैयार की है। लकड़ियों वाले चूल्हे पे इसलिए तैयार की है कि वो एक तो जल्दी हो जाता है, दूसरा ये कि गैस वाले चूल्हे पे इतने बड़े बड़े पतीले जो है वो खाना नहीं पकाते, काफ़ी देर लग जाती है। तो लकड़ियों वाले चूल्हे पे ये है कि ये जो आसानी से हो जाता है। ठीक है जी, अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह पाक जो है हमें इससे ज़्यादा देने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। तो साथ जो है ये मेरे नवासे थे, इन्होंने भी जो है मेरी काफ़ी मदद की है। साथ भाग भाग के हर चीज़ मुझे जो है ला के देना, साथ होके मदद करना। तो अक्सर औक़ात आपको मेरी वीडियो में ये पहले भी नज़र आते होंगे। तो जब भी कोई इस तरह का काम हो तो मैं इनको भी साथ रखती हूँ, क्योंकि ये अच्छी यादें होती हैं जो बचपन से बच्चों के ज़हन में बैठ जाती हैं, तो वो फिर बड़े होके याद रखते हैं। ठीक है, तो ये हमने जो पतीला था बड़ा सारा, क्योंकि न्याज जो है वो ज़्यादा थी, तो इतना पतीला तो हमारे घर था नहीं, क्योंकि हमारा जो है ये अफ्रीका में पहली दफ़ा जो है न्याज तकसीम खुद पका कर करनी थी। तो ये फिर इधर जो है जो यहाँ के रिहायशी लोग हैं उन्होंने रखे हुए हैं, ये पैसे वगैरह नहीं लेते, तो खुश होकर दे देते हैं कि आप ले जाएं, हमें खुशी है कि आप जो है इस तरह खुद पका कर तकसीम करेंगे लोगों में न्याज। तो ये जी हमने बकरा और साथ जो है राइस डाल के पुलाव बनाया था। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चे हैं जिनके वालिदैन नहीं होते, वो रोड पे ही ज़िंदगी गुज़र बसर करते हैं, ना छोटे होते हैं ना बड़े होते हैं। तो फिर उनको कहा हमने कि आप जो है आओ, हमने इस तरह न्याज देनी है। तो वो फिर जो है आए, तो वो हमने उन्हें तकसीम की। तो ये देखें जो प्यारा सा हमने बनाया है पुलाव, वो पैक करते हुए आपको नज़र आ रहा है कि कितना प्यारा और जो है खूबसूरत सा पुलाव बना हुआ है। ये इस तरह करके हमने डब्बों में पैक करना शुरू कर दिया था। सब ने मिल के, मेरे बेटे ने, मेरे नवासों ने, दोनों ने माशाल्लाह, बेटी ने और जो है मैंने खुद, हम सब ने जो है सारा दिन इसी जो है भाग दौड़ में के लंगर तैयार किया कि चलो सरकार के नाम का लंगर तकसीम करें। तो बड़ी खुश नसीबी है हर इंसान की। बाकी जो है अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाए और ज़्यादा से ज़्यादा उनको पढ़ के इसाले सवाब करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये देखें अभी जो है बड़े खुश हैं मेरे नवासे कि हम जो है लंगर तकसीम कर रहे हैं। ये बड़ा जो है वो खड़ा हुआ है साथ, जो जिस डब्बों में हमने पुलाव पैक किया है, साथ सोडे इधर के बच्चे जो है वो ज़्यादा शौक़ से पीते हैं। हमारी ज़बान में इनको कहते हैं कोको कोला या सेवन अप, स्प्राइट, लेकिन ये सिर्फ सोडा ही कहते हैं। ठीक है, तो ये देखिए ये सब से मैं मिलती हुई और छोटा मेरा नवासा भी सारों से मिला। तो ये मैंने इसलिए ये सब के साथ सलाम दुआ की कि चलो बच्चे जो है देखें, देख के तो बड़ों को वो भी ये सबक सीखते हैं। ठीक है, तो साथ होके फिर इन बच्चों ने भी लंगर सारे बच्चों में तकसीम किया बड़ी खुशी से और शौक़ से। अल्लाह पाक इन बच्चों को भी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, मालिक आसानियाँ पैदा करे। जितने जो है हाज़रीन थे लोग लंगर तैयार करने वाले, अल्लाह पाक जो है उनकी कबूल व मंजूर फरमाए। मोहम्मद सन हुसैन के सदके, बीबी पाक दामनों के सदके और इससे ज़्यादा देने की तौफीक अता फरमाए। आपने जब मेरी वीडियो देखी तो आपने कमेंट्स में मुझे बताना है कि आपने कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देखी है, तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। ठीक है, तो ये मैंने वीडियो काफ़ी दिन पहले बना के अपलोड कर दी थी, लेकिन कुछ मसला हो गया था, फिर उस वजह से उतार के दोबारा फिर मुझे जो है वो
بنانی پڑی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ دیکھیے یہ یہاں کے اسٹریٹ کڈ ہیں جن کے والدین نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے بڑے خوش ہیں کہ ہمیں جو ہے کھانا مل رہا ہے۔ تو یہ مستحق لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے وہ بڑے بڑے لوگ نیاز یا کھانا نہیں لیتے، ٹھیک ہے۔ آگے سے جو ہے 100 سوالوں جواب کرتے ہیں۔ تو یہ جہاں کے مستحق ہیں بچے، اور انہیں لگتا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ نیاز ہو گیا، لنگر ہو گیا، یا جس کو جو توفیق ہے وہ ان بچوں کو دے تو یہ خوش ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے کہا چلیے اپنی یوٹیوب فیملی کے لیے ویڈیو بنا کے تو ان کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ دیکھیں یہ جو ہے میں افریقہ میں لنگر پہلا جو دیا تھا وہ میں نے پانی اور ساتھ جو ہے رولکس ادھر بولتے ہیں، ایک چپاتی ہوتی ہے اور اس کے اوپر آئل لگایا ہوتا ہے دونوں طرف، اور ساتھ ایک انڈا ہوتا ہے اور اس کے اندر پیاز ٹماٹر اور بند گوبھی چھوٹی چھوٹی کٹی ہوئی ہوتی ہے، اسے یہاں کی زبان میں جی رولکس کہتے ہیں۔ اور ساتھ جو ہے پانی کی ایک بوتل ہم نے تقسیم کی تھی جو آپ کو پہلی ویڈیو میں جو ہے نا میں نے دکھائی ہے، آپ سب نے دیکھی ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ تو بس جی میں تو یہی کہوں گی کہ اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک قبول و منظور فرمائے ان پاک نیک ہستیوں کے صدقے جن کے نام پہ یہ نیاز اور لنگر ہم نے تقسیم کی ہے، اور مالک آسانیاں پیدا کرے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ جو بچے ہیں صبح سے لے کے شام تک میرے ساتھ جو ہے مدد کرتے رہے ہیں، میرے نواسے میری ساتھ رہے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی اپنی زندگیوں میں کامیاب کرے اور انہیں صحت تندرستی والی مالک زندگی دے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ نے بھی مجھے بتانا ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کامنٹس میں پلیز مجھے بتانا اور زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور مجھے بتانا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا زیادہ سے زیادہ، میں بھی آپ کو اپنی یوٹیوب فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو بس یہی کہوں گی کہ جتنا ہو سکتا ہے اس رہتی دنیا میں جتنے اعمال انسان اچھے کر لے وہی کام ہے، جتنا ہو سکے اتنا جو ہے وہ آپ سب نیاز دیا کریں، صدقہ دیا کریں، خیرات دیا کریں۔ اللہ پاک نے بڑی نعمتوں سے انسانوں کو نوازا ہوا ہے، بڑا عطا کیا ہوا ہے، یہ اس مالک کا بڑا ہی شکر ہے، بڑا ہی کرم ہے، مالک کے بڑے ہی احسانات ہے، جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اتنا بھی کم ہے۔ یہ دیکھیں ساتھ ساتھ میرا چھوٹا نواسا پہلے کہہ رہا تھا کہ امی مجھے پکڑائیں، جب میں نے کہا تو وہ پھر پیچھے جو ہے نا شرم سے نا ایسے میرے پیچھے چھپ گیا۔ تو یہ دیکھیں میرے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بچے رہے ہیں، ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ تو دیدی اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملوں گی، اللہ حافظ۔ اور آپ نے میری ویڈیو